का मुझे शुक्रिया अदा करना था। मैं आप सबका मशकूर हूँ कि जो प्रोग्राम 26 जनवरी को 26 दिसंबर को जो बाग़ जिना में मुनक़िद हुआ, उसमें आप लोग वहाँ पहुँचे थे और आपने उसको कवर किया, और आपके ज़रिए से जो लोग उस प्रोग्राम में नहीं थे उन तक भी ये बात पहुँची जो जलसेगाह में हमने वहाँ की या मुतालबात किए। तो आपका उसमें ज़ाहिर है कि बहुत अहम रोल था। सहाफ़ी हज़रात का, टेक्नीशियंस का, कैमरामैन का मैं बहुत मशकूर हूँ। मैं आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहता था, जिसकी वजह से आज ये प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक़िद हुई। दूसरी, उस जलसे में मैंने पहले ख़ुद रिक्वेस्ट की थी लोगों से कि वक्ती तौर पर अपनी सियासी वाबस्तगियाँ, मजहबी जो नज़रियाती इख्तिलाफ़ हो सकते हैं मसलक की बुनियाद पर, या मजहबी जमातों से जो वाबस्तगियाँ हैं, उन सब चीज़ों को बालाए ताक रख कर वक्ती तौर पर आप जो इस महाजर कौम के साथ नाइंसाफ़ियाँ हो रही हैं, जुल्म व ज़्यादतियाँ हो रही हैं, जिसमें ज़ाहिर लोकल गवर्नमेंट का जो नया कानून वो लेकर आए वो भी है, जो यहाँ जिस तरह बाहर से ला के लोगों को भर्ती किया, कुछ जगहों पर अंदरून सिंध भर्ती करके यहाँ ट्रांसफ़र कर दिया गया, यहाँ के लोगों के हुकूक़ ग़स्ब किए गए एक तरीक़े से, जिस तरह यूनिवर्सिटियों में कोटे सिस्टम के ज़रिए यहाँ के लोगों को दाखिलों से महरूम रखा गया, वो बहुत सारी ज़्यादतियाँ थीं। तो हमने कहा इस जुल्म के ख़िलाफ़, और फिर दुख था इस बात का कि जो बात हम एक तवील अरसे से कहते रहे कि इस निज़ाम में कसरत राय पे फ़ैसले होते हैं, इत्तिफ़ाक़ राय पे नहीं होते, जिसकी वजह से जो लोग अददी एतबार से कम होते हैं वो अपने हुकूक़ का दिफ़ा नहीं कर पाते, और कोई हक़ाइक़, कोई किसी के जज्बात का एहसास नहीं करता। तो ये बात बरमला जब वज़ीर आला साहब ने कही कि क्योंकि जो लोग अक़लियत में हैं वो फ़ैसले नहीं करेंगे, फ़ैसले हम करेंगे, तो उससे और लोगों को एहसास हुआ, और हमें भी बहुत शिद्दत से एहसास था कि इसका मकसद ये है कि महाजर अवाम उनके हुकूक़ सल्ब किए जाते रहें और वो खामोशी इख्तियार करें। ये ऐसा मुमकिन नहीं है। तो हमने इन तमाम मज़ालिम के ख़िलाफ़ लोगों से दरख्वास्त की थी कि तमाम लोग अपनी सियासी वाबस्तगियों को वक्ती तौर पर बाले ताक रख कर वहाँ आएँ। मैं जब वहाँ लोगों को मैंने देखा है, और उसके बाद जलसे के बाद जब लोगों ने मुझे फ़ोन करके, व्हाट्सएप के ज़रिए और SMS के ज़रिए अपनी मौजूदगी का बताया कि हम आए हुए थे, और मुख्तलिफ़ सियासी जमातों के अहदेदारान वहाँ मौजूद थे, और मुख्तलिफ़ जमातों के सियासी वर्कर वहाँ मौजूद थे, जिनकी मौजूदगी को लोगों ने विटनेस किया। और मैंने जब सहाफ़ियों को ऊपर बुलाया था तो उन्होंने उनका जोश और जज्बा भी देखा। तो मैं उन तमाम लोगों को जो मुख्तलिफ़ जमातों से ताल्लुक़ रखते थे, मुख्तलिफ़ मजहबी और सियासी जमातों से, इसके बावजूद वो वहाँ अपने इत्तेहाद का मुज़ाहरा करने और जो जुल्म ज़्यादती है उसके ख़िलाफ़ अपना एहतजाज रिकॉर्ड करने के लिए वहाँ आए थे। मैं उन सब का बहुत तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। और जो आवाम वहाँ आई थी उसमें इंतज़ामात की वजह से अगर उन्हें कहीं कोई ज़हमत का सामना करना पड़ा तो अपनी उन कोताहियों की वजह से मतलब मैं उनसे माज़रत चाहता हूँ कि वो लोग तशरीफ़ लाए, आवाम आई, मेरे माएँ बहनें आईं, वहाँ बच्चियाँ आईं, वहाँ इस कौम के बुज़ुर्ग आए, और अगर उनके वहाँ पे आने में और वापस जाने में हमारे इंतज़ामात में कोई कोताही रह गई हो जिसकी वजह से उन्हें तकलीफ़ हुई है, तो मैं उनसे माज़रत चाहता हूँ। और बाकी मैं बहुत मशकूर हूँ तमाम लोगों का जो वहाँ आए थे। उससे ज़ाहिर है कि गासिब क़ुव्वतों को ये मैसेज यकीनन मिल चुका कि जिस कौम को ये लोग ये समझते थे कि वो तक़सीम हो चुकी, या इस कौम के बारे में जो परसेप्शन बना लिया गया था कि ये अब एहतजाज करने के काबिल नहीं है या मज़ाहमत नहीं करेगी, ये परसेप्शन अब उनके जहनों से ख़त्म हो जाना चाहिए। और इंशाअल्लाह ताला
جو جلسے میں ہماری بات ہوئی تھی کہ جہاں جس نظام میں اپیلوں سے مطالبات سے معاملات حل نہیں ہو رہے ہوں تو ظاہر ہمیں تو وزیر اعلیٰ نے سکھایا اور وزیر اعلیٰ کی اس سوچ کے بعد ہمیں بھی نئی سوچ ملی کہ اب ہمیں نئے صوبے کے لیے جس میں ہم اپنے وسائل پر اپنا اختیار رکھتے ہوں اس صوبے کے لیے اب ہمیں جدوجہد تیز کرنی چاہیے اور اس کے حصول تک اب ہماری جدوجہد رکنی نہیں چاہیے، جس کے لیے ہم نے اسی جلسے میں 21 جنوری کا حیدرآباد کا جلسہ اناؤنس کیا تھا اور انشاءاللہ تعالی 21 کے جلسے میں ہم سکھر کے جلسے کی ڈیٹ اور جگہ کا اعلان کر دیں گے انشاءاللہ تعالی۔ سندھ کے شہری علاقوں کے بڑے شہروں میں ان اجتماعات کا مقصد صوبے کے لیے لوگوں کی رائے ہموار کرنا ہے اور یہ جو وقت ملا ہے اس وقت میں ہم یہ بھی انتظار کریں گے کہ سندھ گورنمنٹ اور وفاق کی طرف سے ہمارے ساتھ ہونے والی زیادتیوں کا نوٹس لے کر اگر ان کے ازالے کے لیے کوئی کوشش کی جاتی ہے تو وہ پبلک کو اس کا علم ہوگا، اور اگر یہ سب کچھ نہیں ہوتا ہے تو ظاہر ہے ہم یہ طے کر چکے ہیں کہ 1 مارچ سے ہم دستخطی مہم کا آغاز کریں گے اور انشاءاللہ تعالی 23 مارچ کو پورے سندھ کے اربن ایریاز کے اندر صوبے کے حق میں ہم ریفرنڈم کروائیں گے۔ آپ سب کا یہاں آمد کا شکریہ۔ اگر جلسے کے حوالے سے کوئی بات ذہن میں ہو، کوئی تشنیگی رہ گئی ہو تو وہ سوال اگر آپ کرنا چاہیں تو آپ کر لیجیے گا۔ آفاق صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ مہاجر اتحاد کی بات کر رہے ہیں، کیا آپ سے مصطفیٰ کمال PFP سے یا فاروق ستار یا MQM سے کسی نے رابطہ کیا؟ اور دوسری بات یہ جو آپ مہاجر کا بیانیے کی بات کر رہے ہیں، یہ جو نئی نسل ہے جو 20 سال پہلے اب جوان ہو گئے، 20-22 سال کا نوجوان ہے، کہ وہ آپ کے اس بیانیے کی تائید کرے گا یا اکٹھا ہوگا جو صوبے کی بات آپ کر رہے ہیں؟ میرا خیال ہے جلسے میں نوجوانوں کی شرکت اس بات کی دلیل ہے کہ وہ مہاجر فلسفے اور مہاجر نظریے پر یقین رکھتے ہیں اور وہ بھی اپنی شناخت کے ساتھ زندہ رہنا چاہتے ہیں۔ ایک بات تو یہ ہو گئی۔ دوسرا، آپ نے کسی کے رابطے کی بات کی تو میرا خیال ہے ہمیں ہتھیلی پہ سرسوں نہیں جمانی چاہیے، اور یہ بات ابھی پرسوں ہوئی ہے اور یہ کوئی چھوٹے فیصلے نہیں ہیں، ان فیصلوں میں وقت لگتا ہے، ہمیں وقت دینا چاہیے۔ آفاق احمد صاحب، آپ نے سب کو ایک پلیٹ فارم پر جمع ہونے کی بات کی ہے، تو یہ جو بات کی آپ نے تو صرف یہ ایک بیان کی حد تک تھی یا کوئی اس پر عملی طور پر کام بھی کریں گے، لوگوں سے ملاقات کریں گے، یا دیگر جیسے آپ نے نام لیا تھا مصطفیٰ عامر خان ہو، خالد بکر صدیقی ہو، فاروق ستار، دیگر ان کے پاس جائیں گے بھی عملی طور پہ اس پہ کام کریں گے؟ اگر ضرورت پڑی تو یہ بھی کر لیں گے، اس لیے کہ مجھے میری قوم کی خاطر کچھ بھی کرنا پڑے مجھے کوئی آر نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اچھا اب ہمیں یہ بتا دیں، جو ابھی آپ نے کہا ہے کہ ہم 2 مارچ سے دستخطی مہم شروع کریں گے، جی تو اس کی شروعات کراچی سے کریں گے آپ؟ ہاں، ہم پورے سندھ کے اربن ایریاز میں جو ہم ابھی جلسوں کے لیے جا رہے ہیں اور اسی لیے جا رہے ہیں کہ اس میں بھی ہم دستخطی مہم کا اور تمام جو ہماری آگے کی حکمت عملی ہے وہ ہم عوام کے ساتھ شیئر کریں گے تاکہ وہ مینٹلی پریپیئر ہوں، اور ہم انشاءاللہ تعالیٰ 1 مارچ کو جب دستخطی مہم کا آغاز کریں گے تو پورے سندھ میں اربن ایریاز میں ایک ساتھ کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ ٹھیک، آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔